फैसले के खिलाफ, हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अगर वो कोई काम करेंगे तो इसका मतलब है वो अदालत को नहीं मानते, अदालती फैसले को नहीं मानते, आईन को नहीं मानते, कानून को नहीं मानते। अगर वो अदालती फैसले को तोड़ना चाहते हैं तो फिर हुकूमत अपना काम करना। मैडम अगर ये कहम आ गए कि हम दो माह की तैयारी करके आ रहे हैं और मुजाकरती समिति वजीर आजम का इस्तीफा लेके आए, अब क्या पोजिशन है सर? देखो वो तो हम पहले क्लियर कर चुके हैं कि वजीर आजम के इस्तीफे पर तो बात नहीं हो सकती। हमें तो सिर्फ उन्होंने ये कहा था कि हमारे जो लोग आ रहे हैं उसको रुकावट ना बने, हम रुकावट नहीं बनेंगे और जो आईन के मुताबिक और अदालती हुक्म के मुताबिक हम उनको इजाजत देंगे। अगर अदालत के फैसलों के खिलाफ जाएंगे तो फिर तो अगर अदालत सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट इजाजत देती है तो हम बिल्कुल आने देंगे। शादी जमातों में से दो जमातों को आपके जो रहनुमा है उनको आपने कमेटी में शामिल किया है, एमकेएम को जीडीओ को शामिल नहीं किया, क्या इन पर इतमान नहीं है या इनके पास सिविल जरूरत होती है? ना ऐसी पार्टी पार्टी के सजा है क्योंकि एक चेयरमैन सेनेट का हमने किया कि वो फैसिलिटेट कर सके। अपना स्पीकर का उसको किया, पंजाब के स्पीकर को किया कि वो तीनों हमें फैसिलिटेट करें क्योंकि सियासी हम सब सियासी लोग हैं तो बहुत बड़ी कमेटियाँ नहीं बना सकते थे। तो हमने पहले ही से डिस्कस किया था कि हम इस तरह कमेटी बना रहे हैं, उनको कोई इतराज नहीं है तो किसी को नहीं होता। कराची से ये मार्च स्टार्ट हो रहा है, कराची वाले नहीं देखिए हम किसी के भी एहतजाज मार्च और जलसे को उसको जमहूरी अप्रोच तो एक मामला नहीं है, फिर उनकी एक अलग जमात है और उनको वो कर रहे हैं। दूसरा वक्त बड़ा बात है कि हम सबको एहतजाज का हक है लेकिन इतने हक है कि आम पाकिस्तानी उससे मुतासर ना हो और आईन और कानून की जो गुंजाइश मौजूद है और जमहूरी रास्ते बने हैं उसके तहत ही काम हो। हम में से हर एक को पाकिस्तान के आईन के मुताबिक उसके नीचे रहकर उसके पीछे रहकर हर तरह के साथ ही आता नहीं है। घर के अपनी पहली बात को मुकम्मल कर लेनी चाहिए किसने मांग रहे हैं उसकी वजुहत के अपना मुकदमा को पूरा पेश करें, धरना बाकी नहीं है किसी की भी इस्तीफा मांगने के लिए। अपने अंदर जुबान में बैठे हैं या कि इस्लामाबाद के लिए की सीएससी को मेजबानी करेंगे देखिए इस्लामाबाद के अवाम जो है वो इसके साथ खड़े हैं, उसमें तो कोई किसी को शक नहीं होना चाहिए। इस वक्त तीन इस्लामाबाद की एमएलए की सीट्स हैं, तीनों तरीके साहब की सीट्स हैं, तो इस्लामाबाद के जो रहने वाले हैं वो इस मुतालबे के बारे में यानी वजीर आजम का जो इस्तीफा माना जा रहा है उसके मुतालिक का राय रखते हैं, उसमें तो किसी को कोई शक नहीं होना चाहिए। मेजबानी हम पाकिस्तानी मेजबान लोग होते हैं जी, मेजबानी करने को तैयार है लेकिन मेजबानी सिर्फ उनकी की जा सकती है जो आईन कानून और अदालत के अहकाम के मुताबिक चल रहे हैं। इस वक्त आप साहब पुरानी साहब के घर में करते होंगे वो आपसे कहेंगे कि जेब से इस्तीफा निकाल के लोग उन लोगों कहते रहेंगे जेब से और आप कहेंगे कि इसमें बात नहीं हो सकती तो उसका मतलब कल मुलाकात का आगाज भी हो जाएगा और अंजाम भी हो जाएगा। नहीं उनका डिमांड तो हमारे हिंदू से जब बात हुई जनरली ने पब्लिक में कहा कि ये रुकावट ना बने फिर हम बात करने को तैयार हैं, ये रुकावट हमने हटा दी अब बात करने बैठे तो सबके सामने आ जाए। आपसे अभी तक अक्रम दुरानी साहब ने बाबा तौर पर ये बात नहीं कही थी किसी को हमने सियासी सारी सियासी पार्टियों से रहते थे किसी ने यह बताया अगर आप कल एक कंटेनर दे रहे हो और कोई खाना शहर जैसे फायदे से भावे लाड़ के गए आप देंगे खाना भी देंगे फैसिलिटेट भी करेंगे अगर आज हालात अच्छे हैं खुशगवार माहौल है तो हम सर्विस करेंगे। साहब आपने भी लॉन्ग मार्च किया यहाँ पे 126 दिन का धंधा भी सबको याद है कितना फर्क समझ रहे हैं कि ये जो लोग गुजर रहे हैं उससे तकरीबन कारोबार मिलते जुलते हैं या मुख्तलिफ है और दूसरा उसी चर्च पे आप जी बहुत फर्क है। हम जो पहली दफा निकले थे वो पठाना पे निकले थे और सॉरी पहली दफा जब निकले थे वो हम रिजन पे निकले थे कि कुछ हल्के खोले और हम असेंबली में गए, हम लोग कोर्ट्स में गए, इलेक्शन कमीशन में गए, जब सारे रास्ते बंद हुए तो फिर हम इधर आए। उसके बाद जो दोबारा लॉकडाउन के लिए निकले थे वो पनामा के खिलाफ निकले थे। हमारे तो दिमाग थे अगर कोई ऐसा इशू है गवर्नमेंट ने कोई ऐसा गलत काम किया या कोई और चीज बड़ी हालत में रखा है फैज बनता तो दिमाग है खुद में फैज दिखा देते या हुकूमत छोड़ दे, इस तरह नहीं होता। जमहूरियत में यह बात करना ऐसे मुझे लगता है कि बिल्कुल नई दुश्मनी है या जमहूरियत के खिलाफ कोई बात नहीं।
کیسے بھی ہے یہ کورٹ کے فروغ کوشش میں ایسا بتا دوں اسلام آباد کو دیکھیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں جو 2014 میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیونکہ وہ پٹیشنر میں تھا جو گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے 2014 کا وہ فیصلہ ہائی کورٹ کا موجود ہے کورٹ کے اندر بالکل کورٹ کی اجازت سے ہوا تھا کورٹ کی اجازت سے ہوا تھا آخر من اللہ صاحب بینچ ہیڈ کر رہے تھے اس کو اور اس فیصلے کے اندر یہ لکھا گیا تھا کہ ڈی سی اسلام آباد اور اسد عمر ایم این اے جو ہے وہ ساتھ بیٹھیں گے اور ایک ایسا لائے عمل بنائیں گے جس سے یہ احتجاج بھی کیا جا سکے اور جہاں پر احتجاج ہو رہا تھا وہاں پر ہمیں آنے کا حق ہوگا لیکن عوام کی زندگی میں مشکل نہیں کی جائے گی اس کے بعد ایک اور کیس کے اندر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جس میں انہوں نے کہا کہ ڈی چوک میں یا کسی بھی ایسی جگہ پہ جہاں عوام کی زندگی براہ راست متاثر ہوتی ہے وہاں پر آپ نہیں کر سکتے تحریک انصاف میں اس کے بعد اسلام آباد میں کوئی جلسہ بشمول تحریک چل رہی تھی بشمول لاک ڈاؤن کے ہم نے کبھی بھی اس کورٹ آرڈر کی خلاف ورزی نہیں کی جو کورٹ کے احکامات اتفاق ہے ہم نے اس کو فالو کیا مسئلہ ہے بڑے مسائل ہو رہے ہیں اسے اسلام آباد کے اندر مسئلے حل نہیں ہو رہے ہیں اسی وجہ سے کہ سی ڈی اے اور ایم سی آئی کا جو ہے وہ نہیں ہوا اب وہ سوال میرا تو یہی بنے گا میئر صاحب سے کہ جس وقت وہ میئر بنے تھے جس وقت اسلام آباد کا لوکل گورنمنٹ کا نظام آیا تھا وزیر اعظم نواز شریف تھے مسلم لیگ نون کی حکومت تھی اس وقت یہ سارے رولس پروسیجر کیوں نہیں بنا لیے تھے آپ نے جو اب آپ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت نہیں بنا رہی تو آپ کی حکومت تو بنا لی ہے کہ آپ نے باقی آپ کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے مطلب ضرور کراچی سے سوال ہوا تھا کہ نکل رہی ہے اور پانچ کراچی میں ایم کیو ایم کیا رول پلے کر رہی ہے اور کیا ایم کیو ایم رول اس میں بھی یہ دو باتیں میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم کا احتجاج کرنے کا مارچ کرنے کا دھرنا کرنے کا جمہوری حق ہے اس کا اعتراف کرتے ہیں لیکن ڈی چوک میں آنا چاہتے ہیں بالکل آئیں اگر عدالت سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ اجازت دیتی ہے تو حکومت کا موقف یہ ہے اور ہم نے بھی حکومت کو کہا تھا کہ کسی کو اس کے جمہوری حق سے محروم نہ رکھا جائے جو احتجاج کر رہے ہیں یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ اس میں وائلنس نہ ہو احتجاج جو ہے وہ فساد کا باعث نہ بنے حکومت کی ہے کہ اس احتجاج کے حق کو تسلیم کرے تیسری فیکٹر ہے کہ آئین کیا کہتا ہے عدالتوں کے احکامات کیا ہیں عدالت کہتی ہے کہ اگر ان کو آنے دیا جائے تو آنے دیا جانا چاہیے اور جہاں تک کراچی کا تعلق ہے وہاں پر مدارس ہیں وہ جلسہ بھی کر رہے ہیں اور اس میں خالی کی آپ جانا دینا چاہیے بھی لیکن آج پی ٹی آئی کے ساتھیوں کے ساتھ ہم سب نے یہ سمجھا کہ پاکستان کو ضرورت اس بات کی اس وقت کہ مذاکرات کے ذریعے زیادہ سے زیادہ معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کیے جائیں اور ہماری جہاں بھی ضرورت ہوگی ہم اپنے انفلوئنسر کے ساتھ کل ہماری ملاقات ہو رہی ہے ان شاء اللہ مست حال ہو رہے اسلام آباد کے مناظر آپ کو براہ راست ہم دکھا رہے تھے وزیر دفاع پرویز خٹک موجود تھے ان کے ایم کے رہنما خالد مقبول صدیقی اور ساتھ میں پی ٹی آئی کے رہنما اسد عمر بھی موجود تھے اور یہ تمام لوگ بات کر رہے تھے اس دھرنے کے حوالے سے اس احتجاج کے حوالے سے جو اپوزیشن کی جانب سے اناؤنس کیا گیا ہے لیکن وزیر دفاع پرویز خٹک کا کہنا یہی ہے کہ اگر اس کی اجازت دی جاتی ہے سپریم کورٹ کی جانب سے اور ہائی کورٹ کی جانب سے تو پھر حکومت کو اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے اور اگر حالات ایسے ہوئے تو ان لوگوں کو فیسلٹیٹ بھی کیا جائے گا لیکن اسد عمر کا یہاں پر یہ کہنا تھا رضوان ہم نے دیکھا کہ میزبانی صرف ان کی جا سکتی ہے جو قانون اور آئین کے تحت عمل کر رہے ہیں بالکل عدالتی آئینی اور قانونی طریقہ کار جو احتجاج کا اختیار کرے گا اس کی میزبانی بھی کی جائے گی اس کو اجازت بھی دی جائے گی میرا ناظرین پروگرام میں خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے بات ہم کریں گے کرتارپور راہداری کے حوالے سے بھی وزیر اعظم عمران خان نے جو کاروبار میں آسانی